बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। टाठियो बच्चों, आज सोन सबक दूसरी कहानी क्लास 7 पेज नंबर 64 यानी सबक इस परान 3 कहानियाँ अमुक पेज नंबर 64 दूसरी कहानी। जालिम बादशाह अमे दोयम कहानी हुंद उन्वान चूँकि अस पुर सबकस अंदर आगाज से मज शुरुआतस मज कि हसा पन्न दादा दादियन निश नाना नानियन निश पन्न बुजुर्गन निश कहानी बोजान तो यम कहानी बोजित सठा खुश गसान खुशी महसूस करान। बाज़ अवकात यम कहानी आसान मज़ाया तो बाज़ अवकात यमन कहानियन अंदर अख सबक आसान अख एहसास आसान तो यम कहानी बोजित सठा शाद तो खुश सपदान। तो इमन कहानियन मंज अख फलसफ ते आसान तिकेज युस ते बुजुर्ग कह कहानी कह दलील पन्न लक्टन लक्टन मासूम बचन वनान तो सह आसान सठा अहम तो मोलल तथ पत किन अख पस मंजर आसान। तो वलियो अस वुचो आज कि यथ कहानी यमुक उन्वान जालिम बादशाह यथ कहानी मज कित पट अख बुड़ बार पस मंजर अख यथ सनो सरो तो पत अत पे अमल कर तमो चीज़ों निश बाज रोजो यमन निश दूर आस रोजन तो सह हिकमत तो सह दानई समझन कोशिश करो जिस दानई तो हिकमत अत मज वनन आमच। एक बादशाह बड़ा जालिम था और अपने जुल्म के लिए बहुत बदनाम था। इसी ज़माने की बात है, शहर में एक बुजुर्ग रहते थे। सब अमीर गरीब दिल से उनकी इज्जत करते थे। बुजुर्ग जो कुछ कहते सब लोग तवज्जो से सुनते। एक दिन कुछ लोगों ने बुजुर्ग से कहा, इस जालिम बादशाह को आप ही कुछ समझाइए ताकि ये जुल्म करना छोड़ दे। बुजुर्ग ने जवाब दिया, सच्ची बातें सच्चे आदमी ही सुनते हैं। जो आदमी मोहब्बत दोस्ती और नेकी की बातें छोड़कर दुश्मनी करने लगा हो उस पर किसी बात का असर नहीं होता। सच ही क्या, सच ही कहा बुजुर्ग ने। जब आदमी इंसानियत के आला दर्जे से खुद को गिरा देता है और बुरे कामों में लग जाता है तो उसका ज़मीर मर जाता है और किसी भी नेक बात का उस पर कोई असर नहीं होता। टाठियो बच्चों, एक बादशाह बड़ा जालिम था। अख बादशाह इस दोयम कहानी अकिस बादशाह मुतलिक अख बादशाह उस बुड़ बार जालिम। जालिम लफ्ज़ क्या गो? जालिम तस इंसानस वनान युस पन्न बाकी लुकन सत पन्न रियान सत यानी बादशाह पत मातहत रिया अवाम इमन पे जुल्म करान। जालिम जुल्म कर मतलब गो कि नाहक कह इंसान सतावन बेकसूर इंसान पे जुल्म कर तस वन जालिम। यानी कि अगर कह इंसान ताकत किस बुनियादस पे पोंस किस बुनियादस पे हिम्मत किस बुनियादस पे अप्रोच किस बुनियादस पे पन्नस जवानी हंदिस बुनियादस पे बीस कमजोर इंसानस बिला वजह सताए वनान अम हसा कोर अमिस पे जुल्म और अमसी जुल्म करन वाले वनान जालिम और अपने जुल्म के लिए बहुत बदनाम था। तो ये बादशाह उस अम जुल्म की वजह बदनाम गुमुत। इसी ज़माने की बात है, अमिस वक्त कत शहर में एक बुजुर्ग रहते थे। अत शहरस अंदर उस अख बुजुर्ग। बुजुर्ग क्या कस वनान टाठियो बच्चो? बुजुर्ग गो युस नेक सीरत इंसान आस, युस इबादत गुजार आस, युस पजोर आस, युस रहम दिल आस, इमिस अल्लाह ताला सुन खौफ खुदा दिलस अंदर आस तमिस वनान बुजुर्ग। सब अमीर गरीब दिल से उनकी इज्जत करते थे। प्रत का इंसान उस अमिस बुजुर्ग सुन इज्जत एहतराम करान। बुजुर्ग जो कुछ कहते थे बुजुर्ग ये वनान सब लोग तवज्जो सुनते। ये सारे लोग यकीन सान तवज्जो सान ध्यान सान अम सज कत बोजान। एक दिन कुछ लोगों ने बुजुर्ग से कहा, अक दो वोन कैंचो इंसानों अमिस बुजुर्गस अमिस नेक सीरत इंसानस, इस जालिम बादशाह को आप ही कुछ समझाए
یہ سا یہ بزرگ سمجھاوتن یہ بادشاہ کہ یہ ترائے ہے یہ ظلم کرن. بزرگ نے جواب دیا, بزرگن ونک واپس سچی باتیں سچے آدمی سنتے ہیں. پز کت پز زیری انسان بوزان تو عمل کران. جو آدمی محبت یمس انسان سن دل مز محبت دوستی اور نیکی کی باتیں چھوڑ کر دشمنی کرنے لگا ہو, یس یم چیز نیکی محبت دوستی ہز کت تروت دشمنی کران چھو, اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا. تمس پر کن اصل کت ہند یا کن کت ہند اثر گھان کہ سچ ہی کہا بزرگ نے. حقیقت وہیں بزرگن. جب آدمی انسانیت کے اعلیٰ درجے سے خود کو گرا دیتا ہے, یہ اخ انسان اعلیٰ درجہ یعنی اس انسانس اشرف المخلوقات ون یا سا تمام مخلوقن پہ شرف تھاوان. امس ہسا بالادستی اللہ تعالیٰ کرمز عطا. یہ ہسا خلیفہ. یل امہ چیز نش گر یہ انسانیت جذبہ امس مز ختم گھس اور برے کاموں میں لگ جاتا ہے, تو یہ انسان گھس بر کامن مز غلط کامن مز ملوث, تو اس کا ضمیر مر جاتا ہے. ام سن دل مران, ام سن ضمیر مران. ٹاٹو بچو اس کا ضمیر مر جانا گو یعنی ام سن دلس مز سہ دلو قوا آسان, دلی قوا آسان, سہ ختم سپدان. دلس مز ہمدردی آسان, سہ ختم سپدان. ام سن دل مران. ام سندس دلس اندر چھن روزان پتہ سوچنچ تو سمجھنچ صلاحیت, اور کسی بھی نیک بات کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا. تو امس پہ کن نیک کام ہند کھانا اثر سپدان. ٹاٹو بچو میں امید کہ تھی کرو ات سبقس پہ غور, تھی پھر بیٚیہِ اکہِ لٹہِ, اور انشاء اللہ تعالیٰ صبح پڑھو ام برونٛٹھ کن. باقی وسلام.